अस्सलाम वालेकुम। आज से तकरीबन 53 साल पहले 16 दिसंबर 1971 को मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया था। आखिर ऐसा क्या हुआ था कि तकरीबन 24 साल के मुख्तसर अरसे में हमारा अक्सरियत आबादी रखने वाला सूबा हमसे अलग हो गया। इस हकीकत से पर्दा उठाने के लिए हम जिस किताब का सहारा लेंगे उसका नाम है मैंने ढाका डूबते देखा। ये किताब सदीक सालिक की यादाश्त पर मुबनी है। सदीक सालिक 1971 में मशरकी पाकिस्तान में ब्रिगेडियर के ओहदे पर फाइज थे। तो शुरू करते हैं सदीक सालिक की ये किताब मैंने ढाका डूबते देखा। मैंने ढाका डूबते देखा, सदीक सालिक 1981। हुर्फ़े आगाज़। ये मेरी अंग्रेजी किताब विटनेस टू सरेंडर का उर्दू एडिशन है। जब हमारी शिकस्त की ये ऐनी शहादत 1977 में पहली बार मंजर आम पर आई तो कई हलकों ने इसरार किया कि इसका उर्दू तर्जमा होना चाहिए ताकि अहले वतन को भी पता चल सके कि ये तंदो तेज आंधी किधर से आई, कैसे आई और क्यों आई। बास दोस्तों ने मुझे खबरदार किया कि हम्मा यारियां दोज़ख के बाद उर्दू में कोई किताब छापने से एहतियात करना, वरना तुम्हारा हाल भी उन अदीबों जैसा होगा जो अपनी तख्लीक से अपना नाम चमकाते मगर दूसरी से गंवा लेते हैं। मैं इस इंतबा के बावजूद ये किताब छाप रहा हूँ क्योंकि एक तरफ कौमी जरूरत है और दूसरी तरफ जाती शोहरत। जाहिर है कि इस तनाजुर में जात ही को मात होनी चाहिए। दोस्ताना मशवरे को नजरअंदाज करने की दूसरी वजह यह है कि मेरी राय में कारी बहुत ज़हीन होता है। वो अदब पारे और तारीखी मवाद में फ़र्क जानता है। वो कभी फूलों की खुशबू और उनके निबाताती साख्त का मुकाबला नहीं करता। मैंने इस किताब को अदब से दूर और तारीख के करीब रखने की कोशिश की है क्योंकि मैं समझता हूँ कि अगर मैं वाकई तारीख वाक़यात पर अदबी खोल चढ़ाने बैठ जाता तो खोल तो शायद चमक उठता मगर हकायक मानित पड़ जाते। इसलिए मैंने सारी रवादात सीधे सादे अंदाज में रकम करने की कोशिश की है। अगर कहीं कहीं कोई अदबी जुमला आ गया है तो उसकी हैसियत मेरी नज़र में अंधेरी रात में तन्हा सितारे जैसी है जो चमकता तो है मगर उससे तारीकी कम नहीं होती। मेरी अंग्रेजी किताब को उर्दू में मुंतकिल करने में मेजर सैयद ज़मीर जाफरी और फजल अजीम साहब ने मेरी मदद की है। उनका तर्ज निगारिश इतना खूबसूरत और मुनफरिद है कि उन्होंने जिन जिन हिस्सों का तर्जमा किया वो उन्हीं के रंग में रंगा गया। चनाचा मैंने सारी किताब को एक ही असलूब में ढालने के लिए इन मेहरबानों के अल्फाज की लड़ियों को तोड़ दिया है। इस तकरीबी कार्रवाई से ये फायदा हुआ है कि किताब अब पहले सिफे से लेकर आखिर तक सरासर मेरे अपने स्टाइल पर है। इस किताब के छपने से अहले वतन के उर्दूदान तिबके को पहली दफा बाज हकाइक का इल्म होगा, लेकिन मुझे हरगिज ये दावा नहीं कि मैं इस अलमिये में मशरकी पाकिस्तान से मुतल्लिक तमाम सच्चाइयाँ समो दी गई हैं। मैंने तो हकीकत का सिर्फ वो रुख पेश किया है जो मुझे मालूम है। अगर कोई साहिब हकीकत के दूसरे रुखों से पर्दा सुरका सके तो ये यकीनन ये कौमी खिदमत होगी। दो जान यक कालिब। पाकिस्तान में दूसरे मुल्क गैर मार्शल्लाह की पहली सालगिरह थी। शेख मुजीबुर रहमान एक इंतखाबी जलसे से खिताब करने सूबे के अंदरूनी इलाके में जा रहे थे। उनकी खड़खड़ाती कार की पिछली सीट पर उनके साथ एक बंगाली सहाफ़ी बैठा था जो शेख साहब की इंतखाबी मुहिम की खबरें अपने अखबार को भेजता था। उसने बातों बातों में उन्हें किसी नाजुक सियासी मसले पर छेड़ा और चुपके से अपना छोटा सा टेप रिकॉर्डर चला दिया। बाद में वो ये टेप सुनाकर दोस्तों की तवाज़ो किया करता था। उसने ये टेप मुझे भी सुनाया। मुजीब की जानी पहचानी और गिरजदार आवाज साफ सुनाई दे रही थी। अयूब खान ने मुझे मकबूलियत की ऐसी मेराज पर पहुंचा दिया है कि अब कोई शख्स मेरी मर्जी के खिलाफ नहीं जा सकता। कोई शख्स मुझे ना नहीं कह सकता। हत्ता कि याहिया खान भी मेरे मुतालबात को रद्द नहीं कर सकता। मुजीब के मुतालबात और अज़ाइम क्या थे उसकी निशानदही एक और टेप से होती है जो याहिया खान के महकमा सुराग रसानी ने चोरी छुपे तैयार किया था। उसमें मुजीब की आवाज बंद थी। मौजू था LFO। ये कानूनी ढांचा अमलन एक दस्तूरी खाका है जिसमें कौमी सलामती की जमानत दी गई थी। इसकी वो शकें जो 6 नुकात की राह में हायल होती थी मुजीब को सख्त नापसंद थी। इस दस्तूरी खाके के मुतालिक मुजीब ने अनजाने में अपने करीबी हलकों में हस्बे झैल राय का इज़हार किया था। मेरा मकसद बांग्लादेश का कयाम है। इंतखाबात खत्म होते ही LFO को पुर्जे पुर्जे कर दूंगा। कौन है जो इंतखाबात के बाद मेरे सामने टिक सके। जब याहिया खान ने ये अल्फाज सुने तो वो आग बगोला हो गया। उसका फौरी रद्द अमल ये था, अगर उसने मुझे धोखा दिया तो मैं उसको सीधा कर दूंगा। मुजीब और याहिया के ये ख्यालात बाद की बातें हैं। उनका सही पस मंजर समझने के लिए ज़रूरी है कि बात जनवरी 1970 से शुरू की जाए जब मैं पहली बार 2 साल के लिए ढाका गया।
جب میں راولپنڈی سے ڈھاکہ روانہ ہوا تو رخت سفر بڑا مختصر تھا، مگر میرے ذہن میں خیالات کا وزن بہت بھاری تھا۔ یہ خیالات ملک کی سالمیت سے متعلق تھے، مگر اس وقت مجھے اس سلسلے میں ہندوستان کی امکانی جارحیت کی بجائے اندرونی سیاست کے مد و جزر کا زیادہ احساس تھا، کیونکہ مغربی پاکستان میں جہاں میں نے 20-25 سال گزارے تھے، یہ تاثر عام تھا کہ مجیب کے 6 نکات علیحدگی کے در پردہ اسکیم کا دوسرا نام ہے، اور بعض حلقوں میں یہ بات بھی اکثر سننے میں آئی تھی کہ 1968 کی اگرتلا سازش بھی اس اسکیم کو بروے کار لانے کے لیے عملی اقدام تھا۔ ان باتوں میں کہاں تک صداقت تھی اور کہاں تک تعصب، اس کا مجھے علم نہ تھا۔ میں نے سوچا کہ بنگالی بھائیوں سے براہ راست ملوں گا تو صورتحال خود بخود واضح ہو جائے گی۔ ان دنوں مشرقی پاکستان میں 25,000 کے لگ بھگ فوجی تعینات تھے۔ میں سرکاری فرائض کے سلسلے میں انہی میں شامل ہونے جا رہا تھا، مگر 1800 کلومیٹر میں پھیلے ہوئے وسیع ہندوستانی علاقے کے اوپر پرواز کرتے ہوئے بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ اگر ہندوستان نے ہم پر حملہ کر دیا تو کیا یہ 25,000 فوجی مؤثر طور پر مشرقی پاکستان کا دفاع کر سکیں گے؟ میں ایک سچے پاکستانی کی طرح ان خیالات سے آنکھیں بچانے کے لیے ماضی کی ان بوسیدہ دلیلوں میں پناہ ڈھونڈنے لگا کہ آل انڈیا مسلم لیگ کی بنیاد ڈھاکہ ہی میں تو رکھی گئی تھی۔ قرارداد پاکستان جو 1940 میں لاہور میں منظور ہوئی، ایک بنگالی لیڈر ہی نے تو پیش کی تھی، پھر ڈر کاہے کا؟ انہی خیالات کے جرمت میں تیج گاؤں ڈھاکہ ایئرپورٹ پر اترا۔ زمین پر سبزے کے قالین بچھے تھے اور آسمان پر نقری بادل مسکرا رہے تھے۔ بدلیاں تو بہت تھیں مگر بکھری بکھری، ان کی اوٹ اتنی گھنی اور گہری نہ تھی کہ ہنستے ہوئے سورج کا چہرہ مکمل طور پر آنکھوں سے اوجھل ہو جاتا۔ فضا معتدل سی اور ماحول سکون آمیز سا۔ میرے ساتھ اسی جہاز سے بعض فوجی افسر جو مارشل لا ڈیوٹی سے متعلق تھے، وہ کسی اور ہی ہوا میں تھے۔ دراتے ہوئے VIP لاؤنج میں گئے اور گہرے اور دبی صوفوں میں سستانے لگے۔ باہر بنگالی کلی ہانپتے ہانپتے ان کا سامان گورنمنٹ ہاؤس کی نقری پلیٹوں والی گاڑیوں میں لادنے لگا۔ آنن فانن وہ باہر نکلے اور گاڑیوں میں بیٹھ کر ایئرپورٹ سے نکل گئے۔ میں دوسرے برآمدے میں کھڑا کسی مناسب سواری کا انتظار کرنے لگا۔ راستے میں جہاز کی خرابی کی وجہ سے میں نے فلائٹ بدل لی تھی، مگر اس کی اطلاع ڈھاکہ نہ پہنچا سکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ایک فوجی جیپ میرے قریب آ کر رکی۔ حوالدار نے مجھے سمارٹ سا سلوٹ کیا اور پاس سے گزرتے ہوئے ایک بنگالی لڑکے کو بھبکدار لہجے میں حکم دیا، صاحب کا اٹیچی کیس جیپ میں رکھو۔ سہمے ہوئے لڑکے کو یہ بھبک ناگوار تو گزری، مگر اپنے آقا پر ایک احتجاجی نگاہ ڈالتے ہوئے حکم بجا لایا۔ اس نے گھور کر میری طرف بھی دیکھا۔ اس کے سیاہ چہرے کی چوکھٹے میں سفید سفید آنکھیں وحشت کا احساس لیے ہوئے تھیں۔ میں نے اپنا ہاتھ کوٹ کی جیب میں ڈالا اور چند سکے اس غریب لڑکے کو دینا چاہے، مگر حوالدار نے پرزور لہجے میں کہا، سر ان حرام زادوں کی عادت نہ بگاڑیے۔ میں نے مشورہ مان لیا اور بنگالی لڑکا ایک بار پھر نفرت بھری نگاہیں مجھ پر ڈالتے ہوئے وہاں سے چلا گیا۔ ایئرپورٹ کی بلند و بالا عمارت پر پرچم ستارہ ہلال پوری آب و تاب سے لہرا رہا تھا۔ میں چھاونی روانہ ہو گیا۔ جو دوست مجھے ایئرپورٹ پر لینے نہ پہنچ سکے تھے، شام کو آفیسرز میس میں آئے، بڑے تپاک سے ملے، اپنی غیر حاضری کی معافی مانگنے لگے۔ رسمی گفتگو کے بعد مشرقی پاکستان کی صورتحال زیر بحث آئی تو انہوں نے اس غیر مناسب موقع پر، جبکہ حالات دگرگوں ہو رہے ہیں، مشرقی پاکستان میں تقرری پر مجھ سے ہمدردی کا اظہار کیا۔ اس کے علاوہ چند پند و نساں سے بھی نوازا۔ نمونے کے چند موتی حاضر ہیں۔ یہاں عملی طور پر مارشل لا کا کوئی وجود نہیں ہے۔ گھرداری کے لیے ہرگز بھاری بھاری چیزیں نہ خریدنا، کیا معلوم کب اور کن حالات میں یہاں سے بسترا گول کرنا پڑے۔ اپنا روپیہ پیسہ شہر کے کمرشل بینک کے بجائے چھاونی کے نیشنل بینک میں رکھوانا، اور ہاں، اپنے پیش رو کے فلیٹ ہی میں ٹکے رہنا۔ یہ صندوق نما فلیٹ بڑا محفوظ ہے، اس میں کوئی شر پسند آسانی سے بم نہیں لڑکا سکتا۔ میرے خیال میں یہ سب وہم تھے، ورنہ کسی بنگالی کو کیا پڑی تھی کہ میرے گھر میں بم پھینکے۔ صورتحال خراب سہی، مگر اتنی تو نہیں کہ شعلے اچانک بھڑک اٹھیں۔ میں نے دوستوں کے مشورے کو نظر انداز کرتے ہوئے مغربی پاکستان سے کمک یعنی بیوی بچوں کو بلوانے کے لیے تار بھیج دیا۔ چند روز میں وہ پہنچ گئے تو انہیں اپنے مورچہ نما فلیٹ میں متعین کر دیا۔ بچوں کے آتے ہی اگلے روز بنگالیوں کا ایک ہجوم ہمارے گھر پر ٹوٹ پڑا، مگر وہ شر پسند نہ تھے، محض محنت مزدوری کرنے والی عورتیں تھیں جو آیا کے طور پر ملازمت کرنے کی خواہشمند تھیں۔ بنگالی عورتیں مغربی پاکستان کے گھروں میں ملازمت کو ترجیح دیتی تھیں، جیسے تقسیم ہند سے پہلے ہندوستانی خانسامے اور بیرے کسی انگریز کے ہاں نوکری کو بہتر سمجھتے تھے۔ دوسرے تیسرے دن معلوم ہوا کہ میری بیوی نے 2 نوکرانیاں ملازم رکھ لی ہیں۔ بظاہر یہ سراسر فضول خرچی تھی، مگر جب بیوی سے جواب طلبی کی تو وہ کہنے لگیں، فکر نہ کیجیے، ان دونوں کی تنخواہ
हमारे रावलपिंडी वाले वाहिद मुलाजिम की तनख्वाह से कम होगी। मैंने फिक्र करना छोड़ दिया। घर आबाद करने के लिए बर्तनों की जरूरत पड़ी तो मैं ढाका से 14 किलोमीटर दूर टोंगी में पाकिस्तान सरावक इंडस्ट्रीज गया। रास्ते में अफलास और नादारी के ऐसे ऐसे दर्दनाक मनाजिर देखने में आए कि मुलाजमत के लिए मारी मारी फिरती आयाओं की बेचैनी समझ में आ गई। रास्ते में जो औरतें नजर आई उनके पास 70 पोशी के लिए चंद चीथड़ों के सिवा कुछ न था। जो मर्द दिखाई दिए वो अमूमन कोता इकामत और फाका ज़दा थे। उनकी स्याह जिल्द में मुंडी हुई पसलियां चलती गाड़ी से भी गिनी जा सकती थीं। बच्चों की हालत बड़ों से बदतर थी। उनकी हड्डियां कमजोर और जिस्म नहीफ थे। कमजोर टांगों के ऊपर उभरी हुई तोंदियां बाहर को उमड़ रही थीं। बाज बच्चों की कमर के गिर्द गंदा सा धागा बंधा था जिससे एक घंटी लटक रही थी। ये उनका वाहिद खिलौना था। रास्ते में जहाँ जहाँ रुका भिकमंगों के गौल मुझ पर टूट पड़े। मैंने महसूस किया कि बंगाल का आम गरीब आदमी मगरबी पाकिस्तान के इंतहाई गरीब आदमी से भी गरीब तर है। मुझे मशरकी पाकिस्तान के माशी बदहाली के बारे में सुनी हुई बातों में वजन नजर आने लगा। मैं अपने आप को मुजरिम महसूस करने लगा। मुझे ख्याल होने लगा कि चंद रोज पहले मेरे दोस्त शायद ठीक ही कह रहे थे, क्योंकि अगर ये भूखे नंगे लोग अनबवा दर अनबवा मुश्तइल हो जाएं तो वाकई बाजार लूट सकते हैं, छावनी पर हल्ला बोल सकते हैं और मेरे घर में बम फेंक सकते हैं। फैक्ट्री के दरवाजे पर एक लंबा तंगा आदमी मिला। वो कोट पतलून पहने था और वज़ाकता से पंजाबी लगता था। उसने भी मेरे खदोखाल से मेरे इलाकाई ताल्लुक का अंदाजा लगा लिया। वो मिस्टर न्याजी था जो फैक्ट्री में सिक्योरिटी असिस्टेंट का काम करता था। बड़े तपाक और महरूमाना अंदाज में बातें करने लगा। जब मैंने वहाँ आने का मकसद बताया तो कहने लगा, मेरी मानिए तो बर्तन का आर्डर खुद न कीजिए। यहाँ के बंगाली मजदूर मगरबी पाकिस्तान के अफसरों से किद रखते हैं। उनके आर्डर के बर्तन भी जानबूझकर खराब कर देते हैं। आप ये काम मुझ पर छोड़ दीजिए। ढाका वापस पहुंचकर मैंने दिन भर के तजुर्बात एक पुराने पंजाबी दोस्त से बयान किए। खास तौर पर गुर्बत के दर्दनाक मनाजिर का जिक्र बड़े पुरअसर अंदाज में किया, मगर वो टस से मस ना हुआ, बल्कि उल्टा बंगालियों को उनकी काहली और नाअहली के लिए कोसने लगा। उसने नफरत आमेज अंदाज में कहा, ये सिर्फ एक काम में ताक है और वो है खानदानी मंसूबा बंदी के उसूलों की बेदरीग खिलाफ वर्जी। आप इनकी गुर्बत का इतना असर ना लें। मैं आपको तस्वीर का दूसरा रुख दिखाने किसी दिन शहर ढाका ले चलूंगा। कैप्टन चौधरी वाकई अपनी पहली फुर्सत में मुझे गाड़ी पर बिठाकर शहर ले गया। पहले तो हम शहर के शानदार इलाकों में घूमते रहे, जिनमें स्टेट बैंक, गवर्नमेंट हाउस, हाई कोर्ट, इंजीनियर इंस्टीट्यूट, रेलवे स्टेशन, यूनिवर्सिटी कैंपस, बैतुल मुकर्रम, स्टेडियम, न्यू मार्केट और ऐसी ही बारोब इमारतें शामिल थीं। इन इमारतों का चक्कर लगाने के बाद कैप्टन साहब ने आहनत आमेज लहजे में कहा, पहले यहाँ कुछ भी नहीं था। ये सब कुछ 1947 के बाद बना, और वो भी सालाना सैलाबों, समुद्री तूफानों और कयामत खेज साइक्लोनों के बावजूद। जरूरत इस बात की है कि कोई शख्स ज़र मुबादला के आमद व खर्च के आदाद व शुमार जमा करे और मुजीब की तरफ से आयद करदा इक्तसादी एहतसाल के इल्जामात की कुली खोल दे। मैं कैप्टन चौधरी की बातें सुनकर सोचने लगा कि अगर ये सब कुछ सच है और हकायक मुजीब के खिलाफ हैं, तो फिर डर किस बात का। उसके अलावा मुजीब का तोड़ मौलाना अब्दुल मजीद भाषानी भी तो हैं, जो एक बासर और मुतवाजी जमायत की क़यादत कर रहे थे। और हाँ, दाएं बाजू की कई जमायतें भी तो मुजीब के खिलाफ हैं, जो अक्सर व बेशतर मुल्क के दोनों बाजुओं के दरमियान इस्लामी रिश्ते पर जोर देती रहती है। भला इन हालात में मुजीब किस तरह मनमानी कर सकते हैं? अगर उसका सबसे बड़ा हथियार राय आमा है तो उसका अंदाजा तो इंतखाबात के बाद ही होगा। देखिए इंतखाबात में क्या होता है। इंतखाबात के लिए सियासी सरगर्मियों पर 1 जनवरी 1970 से पाबंदी उठा ली गई। साल 9 का खैर मुकद्दम बाएं बाजू के तुलबा की जमात ने आधी रात को मुश्तइल बिरादर जुलूस निकाल कर किया, जिसमें उन्होंने सुर्ख इनकलाब के नारे लगाए। उनकी हरीफ जमात ईस्ट पाकिस्तान स्टूडेंट लीग ने, जिसका इल्हाक अवामी लीग से था, अगले रोज एक जलसा आम में ये ऐलान किया कि हमारी निजात का राज 6 नुकात में है, सिर्फ नुकात में। दाएं बाजू से ताल्लुक रखने वाले तालिब इल्मों ने अपना कोई जोर न दिखाया। सियासी जमातों में अवामी लीग, जमात इस्लामी और नेशनल अवामी पार्टी भाषानी ग्रुप बहुत सरगर्म थीं। अवामी लीग ने अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज 11 जनवरी को पलटन मैदान में एक अजीमुल शान जलसे से किया। ये जलसा तंजीम और तादाद के लिहाज से बहुत कामयाब रहा। इखबारी इस्तिलाह में वहाँ लोगों का एक ठाठे मारता हुआ समंदर था। तादाद के अलावा गुफ्तार और इफ्कार के लिहाज से भी ये इज्तिमा यादगार था। उससे खिताब करते हुए शेख मुजीबुर रहमान ने
वाशगाफ अल्फाज में कहा कि बंगालियों ने 1952 के दस्तूर में बराबरी के उसूल को तस्लीम करके सख्त गलती की थी। उसने धमकी दी कि अगर बांग्लादेश पर ये उसूल दोबारा ठोंसने की कोशिश की गई तो उसकी मज़ाहमत की जाएगी और अवाम के हुकूक के लिए तहरीक चलाई जाएगी। बाद में बंगाल के मुमताज सियासतदान मरहूम तफजुल हुसैन उर्फ मानिक मियाँ के सपूत बैरिस्टर मोइनुल हुसैन ने मुझसे कहा, मेरे वालिद की जिंदगी में 1952 के आइन को बंगालियों के लिए काबिल कबूल बनाना मुमकिन था, मगर अब गाड़ी छूट चुकी है। मैंने इस दावे की तस्दीक बाज बुजुर्ग सियासतदानों से चाही तो उन्होंने इसकी तस्दीक की और कहा, जी हाँ, हुसैन शहीद सरवर्दी की मौत के बाद अगर किसी का असर व रसूख मुजीब पर था तो वो मानिक मियाँ ही थे। एक हफ्ते बाद जमात इस्लामी ने इसी पलटन मैदान में अपना जलसा मुनक्कद किया, जहाँ अवामी लीग ने अपनी इंतजामी सलाहियतों का भरपूर मुजाहरा किया था। जमात इस्लामी ने भी अपने इज्तिमा को कामयाब बनाने की पूरी कोशिश की, मगर ये जलसा हल्लड़बाजी का शिकार हो गया। नौबत मार कुटाई तक पहुंची, जिसमें 2 आदमी हलाक और 50 जख्मी हुए। जख्मियों में से 50 की हालत तशवीशनाक थी। अमीर जमात इस्लामी मौलाना अबू आला मौदूदी, जो जलसे से खिताब करने खास तौर पर लाहौर से ढाका पहुंचे थे, तकरीर किए बगैर जलसागाह से वापस आ गए। इस खूनरेज झड़प में जमात इस्लामी एक मजलूम और सितम रसीदा जमात बनकर निकली। जमात ने खून खराबे की जिम्मेदारी अवामी लीग पर डाली, क्योंकि जलसागाह के एक हिस्से से जवाए बांग्ला बांग्लादेश जिंदाबाद के नारे सुनाई दे रहे थे। अवामी लीग ये कहकर इस इल्जाम की भरपूर तरदीद करती थी कि तशद्दुद उसके मफाद में नहीं, क्योंकि उससे इंतखाबात अल्तवा का शिकार हो सकते थे। फरीकेन में ये बहस अपनी जगह बजा, मगर सवाल ये पैदा होता है कि इस गड़बड़ को रोकने के लिए इंतजामिया ने क्या किया। खूनरेज झड़पों के दौरान पुलिस कहाँ थी? उसने बरवक्त और मौसर मुदाखलत करके अमन अमान बहाल क्यों न किया? मैंने ये सवाल मार्शल्ला इंतजामिया के एक आला अफसर के सामने उठाए तो उसने कहा, हुकूमत ने जमात इस्लामी को जरूरी तहफ़्फ़ुज़ की पेशकश की थी, मगर जमात ने उसे ये कहकर रद्द कर दिया कि हमारे पास इंतजाम है। उससे इंतजामिया ये समझी कि गालबन जमात ये तासुर देना चाहती है कि अगर अवामी लीग अपने बलबूते पर इतना शानदार जलसा कर सकती है तो हम भी किसी से कम नहीं, क्योंकि हुकूमत की पनाह तो हमेशा कमजोर जमातें ही ढूंढती हैं। मैंने जब ये बात जमात के एक हमदर्द से कही तो उसने जवाब दिया, नहीं, ये सरासर झूठ है। जमात ने कोई पेशकश नहीं ठुकराई। दर हकीकत हुकूमत अपनी गैर जानिबदारी कायम रखने के लिए सरबाम बैठी तमाशा देख रही थी। जनवरी 1970 का तीसरा अहम सियासी वाकया संतोष में किसानों की रैली थी, जिसका एहतमाम मौलाना भाषानी की नेशनल अवामी पार्टी ने किया था। उसमें शिरकत के दावतनामे उन तमाम पार्टियों को दिए गए जो सोशलिज्म में एतकाद रखती थीं। हुकूमत ने इस रैली को कामयाब बनाने के लिए खुसूसी गाड़ियां चलाई और जलसागाह तक बिजली पहुंचाने के इंतजामात किए, क्योंकि गवर्नमेंट हाउस में बैठने वाले बाज सियासी पंडितों का ख्याल था कि मुजीबुर रहमान का असर जायल करने के लिए नीब भाषानी को कामयाब और फाल बनाना जरूरी है। इसके बावजूद रैली नाकाम हो गई। नाकामी की वजह किसी हरीफ जमात की दखल अंदाजी के बजाय उसका अपना अंदरूनी इंतशार था। कई दिनों के शोर शराबे के बाद अगर इस तकरीब से कुछ बरामद हुआ तो चंद नारे थे, खून और आग, आग आग आग, पर्ची या गोली, गोली गोली गोली। नीब भाषानी का इंतहा पसंद ग्रुप, जिसकी क़यादत पार्टी के सेक्रेटरी जनरल मिस्टर तलहा के हाथों में थी, सिरे से इंतखाबात में यकीन ही नहीं रखता था। उसका ख्याल था कि इंतखाबात से हुकूमत तो बदल सकती है, मगर समाजी और इक्तसादी तब्दीली नहीं आ सकती, जिसका वाहिद जरिया सुर्ख इनकलाब है। एक शाम एक अखबार के दफ्तर में मेरी मुलाकात मिस्टर तलहा से हो गई। वो नीब भाषानी से ताज़ा ताज़ा अलग हुए थे। अपनी अलहदगी पर रोशनी डालते हुए उन्होंने कहा, मैंने पहले अवामी लीग को इसलिए छोड़ा कि उसमें कोई इनकलाबी शोला बाकी नहीं रहा था। चनाचा मैंने इनकलाबी नस्बुल ऐन हासिल करने के लिए नेशनल अवामी पार्टी की बुनियाद रखी, मगर अब ये पार्टी भी अपने नस्बुल ऐन से भटक गई है। अब इसमें भी अवामी लीग की तरह कोई चिंगारी बाकी नहीं रही। मैं अपना आइंदा का लाहे अमल इंतखाबात के बाद वाज़े करूंगा। इन 3 सियासी पार्टियों के अलावा चंद और सियासी जमात और गिरोह भी थे, जिनमें कृष्क सरामक पार्टी, पाकिस्तान नेशनल पार्टी, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी, जमात उलमा इस्लाम पाकिस्तान और मुस्लिम लीग 3 गिरोह शामिल हैं। ये सब सियासी अखाड़े में उतरे, मगर अफ्ताओं खेजा। इनमें से किसी ने भी कोई ऐसा कारनामा अंजाम न दिया जिससे सियासी हलचल मच सकती। अलबत्ता इन निस्बतन छोटी जमातों में पाकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी के सदर जनाब मोहम्मद नूरुल अमीन का जिक्र जरूरी है, क्योंकि इंतहा पसंदी के इस जज्बाती माहौल में उन्होंने एतदाल, रवादारी और इंसाफ की आवाज बुलंद की। ये बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि तारीख आंधी में
چراغ جلانا بے شک نتائج کے لحاظ سے بیسود ہو مگر جذبے اور نیت کے اعتبار سے قابل ستائش۔ مسٹر نور الامین کی یہ آواز بے اثر ثابت ہوئی کیونکہ ماحول بدل چکا تھا، قدریں رودی جا رہی تھیں، قومی سالمیت کے منافی نعرے بازی روزمرہ کا معمول بن چکا تھا، اس آندھی کو روکنے والا کوئی نظر نہیں آتا تھا۔ حکومت کی گدی پر بیٹھنے والے اس آندھی سے بے خبر تھے یا دیدہ دانستہ اسے نظر انداز کر رہے تھے۔ سیاسی صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد میں اقتصادیات کے وڈیروں اور بنگال کے دانشوروں کی طرف متوجہ ہوا، کیونکہ میرے خیال میں یہ دو طبقے کسی ملک کی سیاسی تقدیر بدلنے میں خاموش مگر اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تجارتی حلقوں میں مسٹر رحمان، مسٹر احمد، مسٹر بھوئیاں اور چند دوسرے حضرات سے ملاقاتیں ہوئیں۔ ان کا زور بیان اس بات پر ٹوٹتا تھا کہ جناب مغربی پاکستان میں جتنی ترقی ہوئی ہے مشرقی پاکستان کے پیسے سے ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں وہ عوامی لیگ کی زیر سرپرستی چھپنے والا لٹریچر کا اکثر حوالہ دیتے تھے، جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاکستان کی مجموعی آمدنی کا 60% حصہ مشرقی پاکستان سے حاصل ہوتا ہے، مگر اس پر قومی آمدنی کا صرف 20% خرچ ہوتا ہے۔ اس کے برعکس مغربی پاکستان قومی آمدنی کا صرف 40% کماتا ہے مگر کل آمدنی کا 75% کھا جاتا ہے۔ اعداد و شمار کے علاوہ یہ حضرات بعض عملی دشواریوں کا بھی اکثر ذکر کرتے اور روزمرہ زندگی سے ایسی مثالیں دیتے کہ سارا تجارتی نظام مضحکہ خیز نظر آتا۔ مثلاً وہ کہتے کہ ایک جہاز مشرق وسطی سے ربڑ وغیرہ لے کر چٹاگانگ روانہ ہوتا ہے، پہلے سیدھا کراچی جاتا ہے اور کراچی سے چٹاگانگ آتا، جس سے کرایہ بھی بڑھتا ہے اور وقت بھی زیادہ لگتا ہے۔ اس طرح فوج کے استعمال میں آنے والی چھل جلیاں عموماً پٹسن سے بنتی ہیں، پٹسن کی فیکٹریاں یہاں ہیں، مگر پہلے یہ تیار شدہ مال رنگائی کے بہانے مغربی پاکستان بھیجا جاتا ہے اور پھر واپس منگوا کر یہاں کی یونٹوں کو دیا جاتا ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی چیز اس وقت تک مشرقی پاکستان کے لیے مناسب نہیں سمجھی جاتی جب تک اس پر مغربی پاکستان کی قبولیت کی مہر ثبت نہ ہو جائے، خواہ یہ تجارتی مال ہو، سیاستدان ہو یا انتظامیہ کے افسر۔ ذہنی اور فکری محاذ پر کیفیت تشویشناک تھی۔ چند ذاتی تجربہ پیش کرتا ہوں۔ پڑھے لکھے لوگوں میں جس شخص نے سب سے پہلے رابطہ قائم کیا وہ پاکستان کونسل برائے قومی یکجہتی کی ڈھاکہ شاخ کے ریزیڈنٹ ڈائریکٹر تھے۔ وہ میری خواہش پر مجھے سینٹر کی لائبریری دکھانے لگے۔ چلتے چلتے آرٹ سیکشن کے سامنے رک گئے، شیلف سے ایک اعلیٰ طباعت والی خوبصورت کتاب نکالی اور بنگالی لہجے میں نفرت سے کہنے لگے، ذرا ملاحظہ ہوں، راولپنڈی میں ہمارا ہیڈ آفس ہمیں کیا بھیج رہا ہے؟ یہ قومی دولت کا سراسر ضیاع نہیں تو کیا ہے؟ کیا آپ نے کسی بنگالی شاعر کے بارے میں بھی اس پائے کی کوئی کتاب شائع کی ہے؟ ان کی برہمی کا باعث مرکہ چغتائی تھا، جس میں یکتا روزگار شاعر اسد اللہ خان غالب کے منتخب اشعار کی مصور ترجمانی کی گئی تھی۔ لائبریری کے اس چکر میں وہ ایک اور جگہ رکے اور شیلف کی طرف انگلی اٹھاتے ہوئے کہا، یہ سارا شیلف تمہارے قائد اعظم سے متعلق کتابوں سے بھرا پڑا ہے، زور تمہارے پر تھا، جس کی چبھن مجھے محسوس ہوئی اور میں ٹھیس کو دل میں سمیٹ کر واپس چلا آیا۔ چند روز بعد مجھے فلم سینسر بورڈ ڈھاکہ کی میٹنگ میں ایک اور یادگار تجربہ ہوا۔ یہ میٹنگ بلانے کا مقصد چربا فلموں کی روک تھا، جن کا اکثر مواد فلموں اور ناولوں کی شکل میں کلکتہ سے آتا۔ اس اجلاس میں ڈھاکہ کی فلمی صنعت کے تمام نمائندے یعنی پروڈیوسر، ڈائریکٹر، فنکار اور قلمکار موجود تھے۔ صدر مجلس نے ابتدائی کلمات میں قومی وقار اور اخلاقی اقدار کے نام پر سرقہ اور چربا کی لعنت ختم کرنے پر زور دیا اور تمام حاضرین سے تعاون کی اپیل کی۔ اس پر فلم انڈسٹری کے بااثر ڈائریکٹر جو خود اچھے قلمکار بھی تھے اپنے ساتھیوں سمیت جذبات کی ترجمانی کرنے کے لیے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے فرمایا، پاکستان کے فلمی صنعت کے بارے میں ایک اعلیٰ سطحی مذاکرہ پہلے بھی یہاں منعقد ہوا تھا، جس میں یہاں کی فلمی صنعت کے مفاد میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ حکومت اس کی نشوونما کے روایتی سرچشموں میں مداخلت نہیں کرے گی۔ میں ماشاء اللہ کو مشورہ دوں گا کہ وہ حکومت کے اس فیصلے پر قائم رہے اور اس کی طرف ہمارا دروازہ کھلا رکھے۔ سوچئے تو صحیح، آخر ہم اپنے ثقافتی کعبے سے کیسے پیٹھ موڑ سکتے ہیں؟ جلسے کے بنگالی صدر نے، جس کی اپنی وفاداری مشکوک تھی، میری طرف معنی خیز نظروں سے دیکھا اور بنگالی دانشور کی نکتہ آفرینی پر اثبات میں سر ہلاتے ہوئے اجلاس برخاست کر دیا۔ مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والے بنگالی بھائیوں سے رابطہ کرنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان کے درمیان ایک وسیع ذہنی خلیج حائل ہو چکی ہے۔ سوال یہ تھا کہ آیا یہ خلیج پاٹی جا سکتی ہے یا اس کا نتیجہ کچھ اور ہوگا۔ معاً میرا ذہن
25,000 فوجیوں کی طرف گیا جن کو مشرقی پاکستان میں قومی سالمیت کی حتمی گارنٹی سمجھا جاتا تھا۔ آئیے ذرا دیکھیں کہ ان فوجیوں کی ذہنی کیفیت کیا تھی۔